अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाइस्ता इमरान। आज एक बड़े अच्छे टॉपिक के साथ। मेरा आज का टॉपिक है कि कुरान पाक में अल्लाह ने कहीं नहीं कहा कि औलाद को प्यार करो। अल्लाह से प्यार करने का, औलाद से प्यार करने का हुक्म अल्लाह ताला ने कहीं नहीं दिया, क्योंकि ये तो फितरी जज्बा है जो कि माँ बाप बनते ही आपके अंदर पैदा हो जाता है। वो कोई भी मजहब हो, कुछ भी हो, बच्चा जब किसी के घर बेबी होता है, बच्चा पैदा होता है, तो माँ बाप ऑब्वियसली इस बच्चे के साथ प्यार करने लग जाते हैं। और माँ तो पहले 9 महीने से बच्चे के साथ कनेक्ट होती है। तो वो जो प्यार जो होता है ना, वो माँ बाप के अंदर अल्लाह ताला ने फितरी डाला हुआ है। हाँ, कुरान पाक में जगह जगह ये कहा गया है कि अपने माँ बाप के साथ प्यार करो, उनका ख्याल करो। अच्छा, अब होता ये कि जब बच्चों की अपनी, लड़कों की, लड़कियों की अपनी फैमिलीज हो जाती हैं, तो फिर वो अपने माँ बाप को वो टाइम नहीं दे सकते, इग्नोर करते हैं, जान के नहीं करते, उनकी कुछ मसरूफियत ऐसी होती है, कुछ लोग जान के भी करते हैं, तो माँ बाप उससे बड़े हर्ट होते हैं। इसलिए कुरान पाक में जगह जगह अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि अपने माँ बाप का ख्याल रखो, अपने माँ बाप की जरूरतों का ख्याल कर दो। सिर्फ रोटी पानी का नहीं होता कि आपने किसी को कुछ देख लिया कि माँ बाप ठीक खा रहे हैं, एक कमरे में सो रहे हैं। आपका जो वक्त होता है ना, वो माँ बाप के लिए बहुत जरूरी होता है, जिस तरह उन्होंने आपको आपके बचपन में वक्त दिया होता है। आज माँ बाप अगर बूढ़े हो जाए और एक से दूसरी दफा कोई बात पूछ लें तो बच्चा झुंझला जाता है, झुंझला के जवाब देता है अपने पेरेंट्स को। वो यंग भी होता है, उसमें बर्दाश्त की भी होता है। इस तरह जब आप छोटे थे तो आप एक बात को 10 दफा अपने माँ बाप से करते थे और पूछते थे, तो माँ बाप नहीं झुंझलाते थे, क्योंकि वो आपको बहुत प्यार के साथ वो चीज समझाते जाते थे और बताते जाते थे। जब आपको पढ़ाना होता था तो आपकी एजुकेशन का भी इसी तरह वो ख्याल करते थे। और भी दीगर जो भी आप लोगों के मसाइल बच्चों के होते थे, आपके माँ बाप आपकी बड़े प्यार से परवरिश करते हैं, और फिर कई बच्चों की करते हैं। तो क्या आया एक और एक माँ बाप, एक माँ और एक बाप, क्या आजकल बच्चों से ये शुरू से वैसे होता आ रहा है कि वो नहीं संभाले जाते। वो एक से दूसरी दफा बाप अगर तो एक जुर्रत नहीं कर सकता। घरों में माएँ सहमी सहमी रहती हैं कि अभी हमारा बेटा आएगा। खास तौर पर बेटों की से है, बेटियां तो अभी भी अपनी माँ बाप को बहुत प्यार करती हैं और अपने हस्बैंड्स को तलकीन नहीं करती कि वो भी यही करें, क्योंकि तो फिर उनका बड़ा मसला हो जाता है कि वो लड़के का झुकाव अपने पेरेंट्स की तरफ ना हो जाए। तो उधर वो इस चीज से वो गाफिल रहती हैं कि हमारे हस्बैंड्स भी जो हैं वो किस तरफ चल रहे हैं। बहरहाल जो सिंसियर बीवियां वो तो ऐसे नहीं करती हैं मेरे ख्याल से। उनका तो होता है कि अपने माँ बाप के साथ भी वो अच्छा सलूक करें। और माएँ जो बच्चों लड़कों की होती हैं वो अक्सर सहमी और डरी हुई रहती हैं कि अभी हमारा बेटा आएगा और वो अपनी बीवी के सामने हमारी बेइज्जती कर देगा किसी बात पे उठा के, और उसके बाद हमारी क्या इज्जत रह जाएगी। वो और फिर आहिस्ता आहिस्ता करते करते वो माएँ जो होती हैं वो खामोश हो जाती हैं, फिर इसी खामोशी में वो अपनी कब्र में चली जाती हैं। मगर बच्चों को, लड़कों को ये एहसास नहीं होता कि वो क्या कर रहे हैं। ये इतनी बुरी बात है। आप अपनी माँ की और बाप की सेहत से खेलते हैं, आप वक्त ना दे के अपने माँ बाप को हर्ट करते हैं। आप अपने फैसले जो होते हैं, जो आपके माँ बाप आपसे बचपन से आपके फैसले करते थे कि आपको किस स्कूल में डालना है, आपकी वैक्सीनेशन पूरी होनी चाहिए, आपकी हर चीज होनी चाहिए। जब आप बड़े हो जाते हैं तो आप माँ बाप को इस काबिल नहीं समझते कि आप माँ बाप के साथ कोई मशवरा कर सकें। आप वो मशवरे इधर उधर करते फिरते हैं लोगों के साथ, दोस्तों से। माँ बाप से सिंसियर भी ज्यादा कोई होता है। आप माँ बाप से चीजें छुपाते हैं, गलत बातें करते हैं। देखें, अभी भी वक्त है बच्चों, आप लोग बड़े जो हो गए हो, बच्चों वाले भी हो गए हो, नई बच्चे भी जिनके मैरिड कपल्स हैं और अनमैरिड बच्चे भी जो हैं, वो इस चीज को रियलाइज करें कि उनके माँ बाप उनके लिए कितने इंपॉर्टेंट है। जब माँ बाप नहीं रहते तो आप यकीन करें कि क्या तकलीफ होती है। गम में, खुशी में मुझे तो आज भी अपने पेरेंट्स याद आते हैं। मेरा तो आज भी दिल चाहता है कि मैं किस तरह उनसे कनेक्ट कर लूं। ऑब्वियसली अल्लाह के मेहमान है, अब तो चले गए दुनिया से। प्लीज आप लोग ख्याल करें अपने पेरेंट्स का, ये ताकि बाद में कोई रिग्रेट ना रहे आपके दिल में। कई दफा माँ बाप चले जाते हैं, पता नहीं आजकल किस तरह एकदम कुछ, आजकल तो ऐसी ऐसी खबरें होती हैं जी, कल वो ठहरा था आज वो है नहीं, यंग। तो अगर आप अपने पेरेंट्स के साथ इस तरह का सलूक करेंगे, वो उनको हर्ट करेंगे, उनको डांटेंगे, डपटेंगे, आपको तो कुछ पता ही नहीं। अच्छा, जिस माँ बाप ने तुम्हें बोलना सिखाया उनको कुछ पता ही नहीं, जिस माँ बाप ने तुम्हें चलना सिखाया उनको तो कुछ पता ही नहीं, जिन माँ बाप ने तुम्हारी स्कूलिंग करवाई, तुम्हें अच्छी से अच्छी जगह पढ़ाने की कोशिश की, जो जिसकी हिम्मत होती है वो उसके मुताबिक पेरेंट अपने बच्चों की हमेशा भलाई चाहता है। इसलिए कुरान पाक में इस चीज का जिक्र कहीं नहीं है कि अपने बच्चों के साथ मोहब्बत करो, क्योंकि ये वाकई फितरी जज्बा है। बल्कि मना किया गया कि ज्यादा मोहब्बत ना करो, और उसके बरक्स
اولاد کو ہمیشہ تلقین کی گئی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کا بہترین خیال رکھیں. تو آپ اس چیز کو محفوظ خاطر رکھیں اور اس چیز کو ذرا اپنے دھیان میں رکھیں اور کوشش کریں کہ اپنے پیرنٹس کو ٹائم دیں, اپنی ماؤں کو پیار سے بات کریں, کیونکہ ماں کا تو 3 درجے باپ سے بھی اوپر دیا گیا کہ اس سے بات کرنے سے پہلے اپنی زبان میں مٹھاس کھول لو. یہاں مائیں آج کل, میں نے خود دیکھا ہے, بہت سی خواتین سے میری ملاقات ہوتی ہے, بہت سی خواتین آتی ہیں, میں دیکھتی ہوں کہ وہ سب کا ایک ہی ہوتا ہے کہ بیٹا گھر آ کے اتنا لاؤڈ ہو جاتا ہے, اور اسپیشلی جب وہ اپنی بیوی کے سامنے اپنی ماں کی بے عزتی کرتا ہے نا, یا بدتمیز کرتا ہے یا ذلیل کرتا ہے اس کو کسی بات پہ, تو ماں کا وہ ہرٹ ہونا نا آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس لڑکے بچے کے لیے کتنا بھاری پڑتا ہے. ماں کوئی منہ سے بددعا نہیں دیتی, ماں کچھ نہیں کہتی, پر وہ رب اوپر دیکھ رہا ہوتا ہے. تو آپ جو بوائز ہیں ینگ یا زیادہ جو بھی جن کی مائیں زندہ ہیں, وہ پلیز کوشش کریں کہ اپنی ماؤں سے بدتمیزی بد کلامی مت کریں, اور اسپیشلی بیویوں کے سامنے تو اگر کوئی آپ کو بات پسند نہیں آ رہی تو وہ پولائٹلی اپنی ماں سے قریب بیٹھ کے پوچھ لیں. آپ قریب تو بیٹھتے نہیں آپ لوگ اپنے پیرنٹس کے, کیونکہ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں پرانی باتیں کریں گے, آپ لوگوں کے پاس نئی نئی باتیں ہیں, نئے نئے تجربے ہیں. یہ سب پتا ہوتا ہے ماں باپ کو بھی, سب جانتے ہیں ماں باپ. جب عورت ماں بنتی ہے نا, وہ پاگل ہی کیوں نہ ہو, وہ اس کو اپنے بچے کو سنبھالنا آ جاتا ہے. تو پلیز اس چیز پہ غور کریں. اللہ کی جو آپ آج کل چیلنج کرتے ہیں نا, اللہ کی قدرت کو اور نیچر کو آپ لوگ چیلنج کر رہے ہیں آج کل ینگ جنریشن, وہ مت کریں. میری تو اتنی ریکویسٹ ہوتی ہے آپ لوگوں سے, میں آبویسلی میں آپ لوگوں کو اس سے زیادہ کیا کہہ سکتی ہوں, اور یہ صرف جو ویڈیوز بناتی ہوں میں آپ لوگوں کی بہتری کے لیے بناتی ہوں. ادروائز مجھے تو اس میں مجھے لگتا ہے کہ میں نے جو اپنی زندگی میں تجربے کیے ہیں اور دیکھے ہیں, اور اپنی زندگی کا جو نچوڑ ہے زندگی کا جو میں نے گزاری ہے اتنے سال, ان کو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. تو پلیز لڑکوں, تم لوگوں سے تو اسپیشلی میری ریکویسٹ ہے کہ اپنی ماں کو ایسے مت رکھو کہ وہ سہمی ہوئی گھر میں رہے, اور وہ انتظار میں رہے کہ آپ نے گھر آنا ہے اور آتی ماں کی بے عزتی کرنی ہے, ماں سے کوئی روڈ ہونا ہے, ماں سے کچھ غلط بات کرنی ہے. ایون باپ بھی بیچارہ جو ساری زندگی کما کے آپ لوگوں کو کھلاتا پلاتا تعلیم پہ لگاتا رہے, وہ بھی ڈرا بیٹھا ہو کہ اب باپ بیٹے نے آ کے کیا فرمانا ہے. یہ بڑی غلط بات ہے کہ آپ نے ایسے کیوں کیا, آپ نے کھانا کیا کھایا, آپ نے یہ کیوں نہیں کیا, آپ نے میرے لیے کیوں نہیں رکھا. اب ہماری عمر ہے کہ ہماری خدمت کی جائے. ہم لوگوں نے بچوں کی خدمت کر لی, اب ایک سرٹن ایج کے بعد بچوں کا فرائض شروع ہو جاتے ہیں, اور ماں باپ کے حقوق پورے ہو چکے ہوتے ہیں. ہمارے جو فرائض ہے وہ ڈیوٹیز پوری ہو جاتی کر دی ہم نے, بچے پیدا کیے, پڑھائے لکھائے, سب کچھ کیا, اچھی جابس پہ لگ گئے. اب اس کے بعد بچوں کی اپنی فرائض ہیں. ہم لوگ ماں باپ تو اپنے فرائض پورے کرتے ہیں, بچے اپنے فرائض میں بڑی کوتاہی کر رہے ہیں آج کل. یہ پہلے نہیں ہوتا تھا, پہلے اپنے ماں باپ کا بہت خیال کیا جاتا تھا اللہ کے واسطے, اللہ کے حکم کے مطابق. اب ایسا نہیں ہوتا. اب بے عزتی کرنا, بدزبانی کرنا, یہ بچوں کا شیوا بن گیا. پلیز اس سے ہٹ جائیں. آپ لوگوں کو ابھی پتہ نہیں کہ پھر آخرت میں کیا ہوگا. دیکھیں میں آپ کو ڈرا نہیں رہی ہوں نا, میرا کوئی ڈرانا مقصد ہے, یہ ایک نصیحت ہی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ آپ سمجھیں بات کو. کوئی آپ کو, میں بالکل سب جو بچے سنے میں سب کی ماں کی طرح ہوں گی, بڑی بہن کی طرح ہوں گی. اس بات کو آپ دھیان سے سنیں اور سمجھیں بھی, اور پلیز وہ گاڈ سے اپنے ماں باپ سے بدتمیزی کرنا آج سے بند کر دیں. ان کو ڈرا سہما گھر میں نہ رکھیں. ان سے ان کی مینٹل ہیلتھ خراب ہوگی, ان کی فزیکل ہیلتھ خراب ہوگی, اور آپ کو علیحدہ گناہ ہوگا. تو ایک اسٹرانگ فیملی بانڈ بنائیں, اور اپنی فیملی کو اچھا رکھنے کے لیے چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کریں. جس طرح وہ بچپن میں آپ کی چھوٹی چھوٹی باتیں, یا آپ کے اسکول سے آئی شکایتیں, یا نیبر سے آئی آپ کی شکایتیں کہ انہوں نے شیشہ توڑ دیا, بال مار کے یہ کر دی, جس طرح وہ اگنور کرتے تھے, تو آپ بھی اس طرح اگنور کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پیرنٹس سے آپ اریٹیٹ ہو رہے ہیں, آیا کہ آپ ہر وقت ان پہ الزام لگائیں اور ان پہ غلط باتیں کریں ان کے ساتھ, اور ان کو انڈر پریشر رکھیں. اس چیز سے باز آ جائیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.